न्यूज पहुंचाएगा हर खबर आप तक। जी नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान असलम खान और आप देख रहे हैं CNBC। इस वक्त मैं मौजूद हूं एक निजी बैंक्वेट में और यहां पे एक प्रोग्राम मुनक्किद किया। आइए लेकर चलता हूं और आपको दिखाता हूं कि किस चीज़ का प्रोग्राम है और क्या है। तो आइए लेकर चलता हूं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम अल्लामा मिर्ज़ा ताहिर अली हबीब है और मेरा ताल्लुक़ है तैयम्मा मसाजिद इमामिया से भी है और इसके अलावा जाफरी अलायंस से है, उसमें सुप्रीम काउंसिल का मेंबर हूँ। और यहाँ पर सलमान साहब ने जो है वकील एडवोकेट जो हैं सलमान एडवोकेट, उन्होंने मुझे मदऊ फरमाया और ज़्यादा याद रखा और मैं मशकूर हूँ उनका। और हमारी दुआ है कि ये प्रोग्राम जो है उनका कामयाब रहे और इंशाअल्लाह हज़रत अब्बास के हवाले से उन्होंने मुझे कहा है कि ख़िताब के हवाले से इंशाअल्लाह उसको भी 20 मिनट के उस ख़िताब करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद। ये अब्बास अलमदार कॉन्फ्रेंस हो रही है, उम्मीद है बेहतर होगी। पहले भी ये लोग प्रोग्राम करते रहे बहुत अच्छे तरीके से इंशाअल्लाह। बहुत काफ़ी अज़ादार और वैसे भी हट के लोग यहाँ आते हैं। नज़र न्याज का इंतज़ाम किया मौला हुसैन के सिलसिले में, तो मैं इन्हें खराज तहसीन पेश करूँगा और इंशाअल्लाह अच्छा मौक़िफ़ होगा इन लोगों का। इसलिए कि मुझसे बात हो नहीं पाई पूरी तरह से कि ये लोग क्या किस उस पे करते हैं। लाजिम अज़ादारी के सिलसिले में सारी कॉन्फ्रेंस होगी। जो प्रॉब्लम हो रही है अज़ादारों को इस वक्त, सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो हो रही है अज़ादारों के लिए कि एक लिमिट कर दी है इन्होंने कि बग़ैर मियाँ बीवी अकेले सिंगल नहीं जा सकते। सबसे बड़ा ये मसला इस वक्त चल रहा है। फिर बसेस जो है हमने काफ़ी जगह पे ये बात उठाई थी कि अलाउ की जाए, अभी तक उस पर भी कोई तवज्जो नहीं दी गई। तो यही सिलसिले हैं जो प्रॉब्लम आ रही है अज़ादारों को, उसके सिलसिले में इनकी कॉन्फ्रेंस होगी। देखें, आप एक सियासी लोग हैं और ऐसे प्रोग्रामों में देखता हूँ कि अक्सर आप आते हैं। जी। आपकी हुकूमत है तो क्या आप लोगों की चल नहीं पा रही या क्या मसला? नहीं, ये वफाक का मसला है। यहाँ का सिंध हुकूमत का इससे ताल्लुक़ नहीं है। सिंध हुकूमत तो हर वक्त ये चाहती है कि कोई प्रॉब्लम ना, और हमेशा खड़ी भी होती है। लेकिन जब वफाक से नहीं होता तो सिंध हुकूमत क्या कर सकती है? तो वफाक के हाथ में। और इसमें मैंने मोहसिन नकवी साहब से भी रिक्वेस्ट की थी कि उनके हाथ में है सही मायनों में, अगर वो चाहें तो इंशाअल्लाह कोशिश भी कर रहे होंगे। ऐसा नहीं है कि वो अहले तशय्युअ हैं, वो सब कुछ जानते हैं कि ज़ियारतें हमारे लिए कितनी ज़रूरतमंद है। लेकिन क्या मजबूरी है जिसकी वजह से अलाउ नहीं कर रहे हैं। इनको अलाउ करना चाहिए। और ये जो पाबंदी लगाई है ये ख़त्म, प्लस इराक़ एयरवेज़ पे भी पाबंदी लगाई है। बसेस का तो मसला था लेकिन जहाज़ भी इन्हें शॉर्ट कर दिए। तो हमारी यही रिक्वेस्ट है कि इसको नज़रसानी करें और ये जो अज़ादार इस वक्त तैयारियों पे हैं जाने के, उसमें वो किसी तरह जा सकें चेहलुम पे। क्या समझते हैं कि यहाँ पे पाबंदी लगाने से हमें किस तरफ ढकेला जा रहा है, किसके एम पे काम कर रही हो? देखिए, ये दिमाग काम नहीं करता है। क्यों कर रहे हैं ऐसा? इसलिए कि इसका कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है ना। अब वहाँ या तो लोग पूरी दुनिया में डर गए कि 5 करोड़ 6 करोड़ लोग अज़ादार वहाँ पहुँच जाते हैं। वो एक इतना बड़ा इज्तिमा है पूरी दुनिया में, इतना बड़ा। आपको पता है हज में भी 30-35 लाख से ज़्यादा लोग नहीं होते, जो करोड़ों में जा रहे हैं। पूरी दुनिया देख रही है और आपको पता है इस वक्त चेंजिंग भी आ रही है। ज़्यादातर लोग आ रहे हैं शियत की तरफ। अब समझ लें वही इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हुसैन, वो दौर आ गया है। तो यही खौफ होगा कि ये क्यों इस तरह की पाबंदी है, वरना कोई तुक नहीं बनता इन पाबंदियों का। पैगाम सिर्फ पैगाम हुसैनी है कि आप अब्बास अलमदार की तरह जो है वफ़ादार हो जाएं अपने आप से, अपने मुल्क से, अपनी कौम से, और निडर हो जाएं, बहादुर हो जाएं और तागूती ताकतों के सामने खड़े हो जाएं। ये सादा सा पैगाम। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, मेरा नाम एडवोकेट इश्तियाक अली जतोई है। आई एम ए प्रैक्टिसिंग लॉयर इन कराची हाई कोर्ट एज वेल एज लोअर कोर्ट। आज क्या कहेंगे इस प्रोग्राम के हवाले से, क्या पैगाम देंगे हमारी कराची के लिए? सर, ये पैगाम जो है ये ना कि सिर्फ कराची या पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया के लिए और सब इंसानों के लिए ये एक बड़ा अच्छा अमल है। और इसको ये हम बोलेंगे कि एक किस्म की सोसाइटी के अंदर अवेयरनेस क्रिएट करना है इसको। और ये बड़े इम्पोर्टेंट होते हैं अवेयरनेस क्रिएट करना। किसी भी बड़ी पर्सनालिटीज़ या कोई भी बड़े हमारे इमाम हैं या हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, उनकी एग्जांपल सेट करना और माशरे में फैलाना, ये एक बड़ा नेक अमल है जिसको सबको फॉलो करना चाहिए। सर, पैगाम जो है वो अली भाई ने जो पैगाम दिया है, मैं समझता हूँ ये
بہت اچھا پیغام ہے، اور میں علی بھائی کے پیغام کو آگے سراتے ہوئے یہی کہوں گا کہ لوگ درجوگ آتے رہیں، اور جس طرح علی بھائی نے کہا کہ ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین، تو وہ وقت اب دور نہیں ہے، وہ آ چکا ہے الحمدللہ، اور جوگ در جوگ جو ہے لوگ شیعت کی طرف آ رہے ہیں، اور الحمدللہ پوری دنیا میں مولا عباس کا علم اونچا ہوگا اور اونچا رہے گا ہمیشہ۔ آئی ہے 110 گروپ نے، تو یہ تو میرے خیال سے یہ ان کا میرے خیال سے تسلسل کے ساتھ یہ سلسلہ چل رہا ہے، تو یہ حضرت عباس علمدار کانفرنس اور اس طرح کی دیگر کانفرنسز ہونی چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو معاشرہ ہمارا تباہ حالی کا شکار ہے، یہ شہر کراچی اور پاکستان مختلف جگہ پر انسرجنسی چل رہی ہیں، چاہے بلوچستان ہو یا KPK ہو، گلگت بلتستان ہو یا کشمیر ہو، تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کی جرأت اور ان کی دلیری اور ان کی سیکریفائس اور ان کی لائلٹی شاید ہمارے ہاں بھی کسی لیڈر کو ہمیں ان کو سمجھ میں آ جائے، ارباب اختیار کو، اور یہ دلیری کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس ملک کو کسی جگہ پر کہیں سیٹل کریں۔ یہاں پر جو لوگ یہاں پر زندگی گزار رہے ہیں وہ یہ زندگی ڈیزرو نہیں کرتے، تو میں چاہتا ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی کانفرنسز ہونی چاہیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں 110 گروپ نے جو یہ پروگرام رکھا ہے، مولا عباس کی کانفرنس رکھی ہے، اس میں تمام مکاتب فقہ کے لوگوں کو جمع کیا ہے۔ مولا عباس ویسے بھی کسی ایک مکتب فکر کے مولا عباس نہیں ہے، انہیں آج پوری دنیا اپنا مولا مانتی ہے، عباس کو پوری دنیا مولا مانتی ہے۔ تو تمام مکاتب فکر کے یہاں آ کے دیکھ کر یہ خوشی ہوئی کہ تمام مکاتب فکر ادھر شامل ہوئے اس کانفرنس میں، اور عمدہ الفاظ میں حضرت عباس کی مدح سرائی انہوں نے کی۔ بہت بہت شکریہ۔ آج جو ہے وہ جو کانفرنس ہوئی ہے مولا عباس علیہ السلام کی، وہ زبردست ہے۔ ابھی ہم نے مارکہ حق جس طریقے سے جیتا ہے، اور مارکہ حق ہمیں اسی طریقے سے شجاعت، بہادری، اسی طریقے کے جو ہمارے اسلام کے ہیروز ہیں، ہمیں چاہیے کہ ان کی سنت کے اوپر عمل کریں۔ جیسے انہوں نے نہ کچھ ہونے کے باوجود بھی حق کا ساتھ دیا، اسی طریقے کے آج کے سیاستدان، آج کی بیوروکریسی، آج کے جتنے بھی ملک چلانے والے ارباب اختیار لوگ ہیں، ان کو چاہیے کہ مولا عباس کو اسٹڈی کریں اور ان کی شجاعت اور بہادری سے ایسا ہنر سیکھیں کہ آپ پاکستان کو اسی طریقے سے جو ہے وہ چلا سکیں اور ترقی کی راہ پہ گامزن کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ جو ہے 110 گروپ بہت ساری کمپنیز ہوتی ہیں جو کرنے کے بعد اپنے فائدے میں جو ہے وہ انجوائمنٹ کرتی ہے، لیکن 110 گروپ آف کمپنیز کی بڑی اچھی مجھے بات لگی کہ وہ اتنی اونچائی اور بلندی پہ جانے کے بعد بھی اسلام سے جڑے ہوئے ہیں اور مولا عباس سے جڑے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اور برکت ڈالے ان کے کام میں۔ دیکھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ امام حسین علیہ السلام وہ ایک ریفارمر مسلح تھے جو نانا کے دین کو ریپریزنٹ کر رہے تھے۔ تو امام حسین نے کوئی بھی یزید کے خلاف بغاوت نہیں کی، لیکن یہ ان کا رائٹ تھا کہ وہ ایک شرابی کی، ایک زانی کی بیعت قبول نہ کریں، اسے ایک لیجیٹیمیٹ حاکم کے طور پہ تسلیم نہ کریں۔ دس واز ہز رائٹ۔ تو انہوں نے یہ کہا، پورے عالم اسلام سے کہا ٹھیک ہے، کہ یہاں تک انہوں نے کہا کہ اس کی بیعت نہیں کرو۔ تو لیکن جو ان کی پوری موومنٹ تھی وہ اللہ رسول کے حکم پہ تھی، ان کا اپنا ذاتی اجتہاد نہیں تھا۔ تو یہ ہمارے ہاں تاریخ میں ان کے ساتھ ناانصافی ہوئی کہ یہ کہا گیا کہ ان کو عراق نہیں جانا چاہیے تھا یا ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، ایسا نہیں ہے۔ دوسری بات یہ کہ ہمارے لیے صحابہ، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ بہت محترم ہیں، ہم کی بہت عزت کرتے ہیں، ان سے بہت محبت بھی کرتے ہیں، لیکن جو آل رسول ہے وہ حضور کا خون ہے، حضور کا گوشت ہے۔ تو جب آپ درود پڑھتے ہیں نا تو صرف وہ آل پہ ہوتی ہے، حضور اور ان کی آل پہ، کیونکہ حضور کا اصحاب اس میں نہیں آتے۔ السلام علیکم، ست سری اکال۔ آج 110 گروپ کی جانب سے یہاں پر عباس علمدار کانفرنس لگی گئی، جس میں سکھ برادری سے میں اور ہندو برادری سے کرسچن میں تمام آئے، ہمیں اچھا لگا۔ اسی طرح تمام مذاہب کو مل جل کر رہنا چاہیے، اور انسانیت کے لیے جس طرح امام حسین نے جو قربانی دی، اس طرح ہمیں بھی انسانوں کے لیے بس اچھا ایک پیغام دیں کہ ہندوستان جس طریقے سے
प्रोपेगेंडा करता है कि पाकिस्तान में कोई कम्युनिटी सेफ नहीं है, चाहे हिंदू हो, क्रिश्चियन हो, सिख हो, उसके बारे में छोटा सा पैगाम। मैं उसको यही पैगाम देना चाहूँगा कि पाकिस्तान में यहाँ पर मजहबी जितनी आज़ादी वो किसी मुल्क में नहीं है, तो हम तो यहाँ पर आज़ादी से खुशी से रह रहे हैं, यहाँ पर कोई मसला नहीं है। हम तो यहाँ पर कोई इंडिया जो इस तरह बात कहता है तो वो सही नहीं है बिल्कुल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। मेरा नाम सैयद सईद हैदर शाह एडवोकेट है। मेरा ताल्लुक़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी PS 100 का मैं सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हूँ। यहाँ पर एक अज़ीमुशान तकरीब का एहतमाम किया गया अब्बास अलमदार कॉन्फ्रेंस के नाम से, जिसके ऑर्गेनाइजर्स हैं सलमान साहब और आसिम भाई। मैं वो यकीनन मुबारक के मुस्तहक हैं कि माह मुहर्रम में उन्होंने शहदाए करबला की याद में एक कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया, और जिसमें तमाम मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग, हम अक्सर मुसलमान बात करते हैं फ़िक़ों की, इन्होंने मैं इनको खराज तहसीन पेश करूँगा कि फ़िक़ों से भी निकल कर दीगर मज़ाहिब को भी यहाँ पर इकट्ठा किया, उनको जोड़ा, और उन सबको, क्योंकि करबला हमेशा हमें दर्ज देता है बर्दाश्त का, सब्र का और कुर्बानियों का, और सबसे बढ़कर ये तमाम तर चीज़ें अल्लाह के लिए हैं बेशक, और इंसानियत का सबक हमें करबला से मिलता है, जिसकी खातिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने और उनके रफ़क़ा ने कुर्बानियाँ दी। ख़ासकर गाज़ी अब्बास अलमदार जो उनके सबसे वफ़ादार साथी थे, उनके भाई थे, उनकी कुर्बानियों को उजागर करना, उससे एक मैसेज देना, एक पैगाम देना अवाम उन्नास को, इंसानियत को पैगाम देना कि वफ़ा क्या चीज़ है, क्योंकि वफ़ा का पैकर अगर कोई है तो वो गाज़ी अब्बास अलमदार है। और इसी सिलसिले में हम यहाँ पर सब्र का सबक सीखते हैं, और दीगर मेरे साथ जो दोस्त मौजूद हैं मैं चाहूँगा वो भी बात करें। आप तमाम दोस्तों का इस कॉन्फ्रेंस में मुझे बुलाने का बहुत शुक्रिया, थैंक यू। भाई अब ये तो प्रोग्राम बरकतों वाला है, इस अजीम प्रोग्राम में हम आए हुए हैं जो बरकतों वाला प्रोग्राम है, और आपको पता है इमाम हुसैन की तो शान ही अलग थी, शेरों के शेर, तो शेरों के शेर के प्रोग्राम में आए हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे ही बरकतें रहें, और इंशाल्लाह हर साल ये प्रोग्राम करें और इस पर दिन ब दिन तरक्की करें। आपको पता है अगर करबला ना होता तो आज कोई और शक्ल होती इस्लाम की, तो इस्लाम को बचाया अपनी शहादत से। ये ज़िंदगी आज देखें यजीद कहाँ है, इमाम हुसैन कहाँ हैं, तो ये वाज़ा ये सबक दे दिया जाता है कि भाई हक हक होता है, बातिल बातिल होता है। क्योंकि इंटरव्यू में कर चुका एक सवाल छोटा सा है कि हिंदुस्तान जिस तरीके से पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाता है कि चाहे वो हिंदू कम्युनिटी हो, सिख कम्युनिटी हो या अपना क्रिश्चियन कम्युनिटी हो, वो खुश नहीं है, तो क्या पैगाम देंगे उनका छोटा सा एक एज ए हिंदू कम्युनिटी? देखिए, खुदा करे मेरे अर्ज़ पाक पर उतरे वो फसल गुल जिससे अंदेशा है ज़वाल ना हो। पाकिस्तान जिंदाबाद। आपका जो सवाल है कि किस तरह पूरी दुनिया में प्रोपेगेंडा की सूरत में आज रुस्वा करने की कोशिश की है पाकिस्तान को, लेकिन वो कुरान शरीफ में वाज़ेह हिदायत है कि तू जिसे चाहे इज़्ज़त दे और जिसे चाहे ज़िल्लत दे। आज फील्ड मार्शल चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस सैयद जनरल आसिम मुनीर साहब को जो इज़्ज़त पाकिस्तान से पूरी दुनिया में मिली, उन्होंने पूरी दुनिया को अमन की तरफ राग़िब किया, और पूरी दुनिया को जो ख़तरा था जंग का पूरी दुनिया में उसको टाला है, और पाकिस्तान की जयकार है पूरी दुनिया में हो रही है। और किस तरीके से राफेल गिरे हैं, किस तरीके से सिंदूर, ऑपरेशन सिंदूर बुरी तरह नाकाम हुआ है, वो आपने खुद देखा। मोदी की जो साजिश है वो हमेशा यही होती है कि पाक फ़ौज और पाकिस्तान के लिए वो हमेशा प्रोपेगेंडा करता आ रहा है, वो हमेशा से नाकाम रहा है, नाकाम था, नाकाम है और नाकाम रहेगा। पाकिस्तान जिंदाबाद था, जिंदाबाद है और जिंदाबाद रहेगा। और इस बात के लिए मैं प्रोफेसर डॉक्टर मनोज चौहान, हिंदू स्कॉलर पाकिस्तान, हमारे फील्ड मार्शल और हमारे शोहदा को मैं खराज तहसीन पेश करना चाहूँगा कि पूरी दुनिया में आज पाकिस्तान का वक़ार और इमेज बुलंद करके रखते हैं। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं 110 ग्रुप ऑफ कंपनीज़ को खराज तहसीन पेश करूँगा कि उन्होंने बहुत बेहतरीन प्रोग्राम हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास क़मर बनी हाशिम अलमदार करबला हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे किया। यकीनन कि उन करबला का एक एक किरदार वो है कि जहाँ से हम बहुत सारे पैगामात लेते हैं और अपने किरदार को उन किरदारों के साथ ढालने की कोशिश करते हैं। अगर हम हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास का किरदार देखेंगे और लोगों को वो पैगाम आम करेंगे तो इस माशरे के अंदर वफ़ाशारी बढ़ेगी,
اس میں محبت بڑھے گی، اس کے اندر جو ہے کہ ایک دوسرے کا احترام بڑھے گا، اور سب سے بڑی بات کہ شجاعت جو ہے کہ سب کے پاس جو ہے کہ شجاع لوگ جو ہے کہ اپنے آپ کو اس عظیم ہستیوں سے منسلک کریں گے جہاں کے اوپر وہ شجاع تھے، وہیں کے اوپر وہ جو ہے کہ اطاعت گزار بھی تھے، وہیں کے اوپر وفاشار بھی تھے، وہیں کے اوپر جو ہے کہ وہ اپنے رشتہ داری نبھانے کے اندر بھی پیش تھے، اور ہر رشتے کے اندر آپ دیکھیں گے تو ہر رشتہ کربلا میں ایسا ہے کہ اس نے لوگوں کے لیے کوئی نہ کوئی پیغام ضرور چھوڑا ہے، اور یہی کربلا ہے جو 1400 سال بعد آج بھی مینارہ نور ہے، جس سے جو ہے کہ ہم روشنی حاصل کر سکتے ہیں۔ اور رسول اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ الحسین مصباح الہدیٰ و سفینۃ النجات، میرا حسین وہ ہے کہ جو کہ کشتی نجات بھی ہے اور وہ نور ہے ہدایت کا۔ کس آصف بنگس کی اگر میں بات کروں یا سلمان احمد کی، انہوں نے کراچی شہر کے اندر ایک گلدستہ تیار کیا جس میں ہر شکل کی خوشبو ملے گی یہاں پہ، چاہے ایک طرف دیکھیں سردار جی بھی کھڑے ہوئے ہیں، ایک طرف کرسچن پارٹی بھی کھڑی ہوئی، ایک طرف اہل تشیع بھائی بھی کھڑے ہوئے ہیں، اور سنی بھائی، تمام لوگوں کو یہاں پہ انہوں نے لا کر جمع کیا ہے۔ تو میں کوشش کروں گا کہ منوج چوہان سے اگر بات ہو سکے تو کیا پیغام دیں گے کراچی کے لوگوں کو؟ پیغام میرا ایک ہی ہے، ہم تمام لوگوں کا ایک ہی ہے کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزدید ہے، اور اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ یہ آج کا میرا پیغام ہے۔ مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا سلمان صاحب کو، 110 کی پوری ٹیم کو، اسلم بھائی آپ کے چینل کو، شبر زیدی صاحب میرے ساتھ ہیں ان کو، اور یہاں پر جتنے بھی علماء ہیں تمام لوگوں کو مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا۔ اللہ تعالیٰ مولا علی ہم تمام لوگوں کو حسین کے کردار کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ جی ناظرین، یہ تھے ڈاکٹر پروفیسر منوج چوہان جنہوں نے ایک پیغام دیا تمام کراچی کے لوگوں کو۔ اب میرے ساتھ موجود ہیں کرسچن کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے سر، کیا میں پاسٹر ایمینول صبح بات کر رہا ہوں، اور یہ 110 کے حوالے سے یہ بہت اچھی تقریب اور بہت اچھا یہ نام پیدا کرتے ہیں تاکہ اپنے مذہب کو آگے لے جانے کے لیے، بڑھانے کے لیے میں ان کا شکر گزار ہوں۔ یہ 110 کا مطلب ہے کہ علی کے لقب کو آگے جو ہے نا عیاں کرنا، یہ بہت اچھی کاوش ہے، بہت ہی اجاگر، اور میں خوش آمدید پیش کرتا ہوں ان کو۔ السلام ماشاءاللہ سے پروگرام بہت عباس علمدار پروگرام بہت ماشاءاللہ سے کامیاب کیا، اور بہت اچھا ہوگا۔ اس طرح کے پروگرام ہوتے رہنے چاہیے، ہوتے ہیں کراچی میں، اور ایڈوکیٹ سلمان صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں، انہوں نے ہمیں دعوت دی۔ 110 مارکیٹنگ کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ہمارے دوستوں کو اور سب کو دعوت دی۔ ہم یہاں پہ آئے اور ہمیں بہت مزہ آیا، اور ہم نے اچھا مطلب ہمیں لگا سب لوگوں سے مل کے، اور سیاسی سماجی لوگ سارے ماشاءاللہ سے آئے ہوئے تھے، اور ہمیں بہت خوشی ہوئی۔ سلمان صاحب آخری کیا پیغام دیں گے جو لوگوں کو اکٹھا کیا آپ نے، کیا کہیں گے؟ آج کھانا کھل گیا، کھانا ختم ہو جائے گا۔ میں یہ پیغام دوں گا، بلکہ رسول خدا اور پنجتن نے یہی پیغام دیا ہے، اور ان کے اصحاب نے یہی پیغام دیا ہے، ہمیں اماموں نے یہی پیغام دیا ہے کہ طاغوتی طاقتوں ظالم کے آگے ڈٹ جاؤ بہادری سے، تبھی فلاح پاؤ گے، اور وفا کرو اپنے ساتھ، اپنی قوم کے ساتھ، اپنے ملک کے ساتھ، اپنے ہم وطنوں کے ساتھ۔ جی ناظرین، آپ نے دیکھا عباس علمدار کانفرنس جو منعقد کی گئی یہاں پہ، اور تمام کمیونٹی کے لوگ یہاں پہ آئے، اور جس طریقے سے میں نے کہا کہ تمام گلدستہ یہاں پہ اکٹھا کیا، ہر کراچی چاہے وہ صحافی ہو، سیاسی ہو، سماجی ہو، تمام لوگوں کو لا کر 110 گروپ نے یہاں پہ اکٹھا کیا، اور آپ نے ہر کسی کی گفتگو سنی۔ کیمرہ مین شکیل احمد کے ساتھ اسلم خان، CNBC سٹی نیوز کراچی۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن ضرور پریس کریں ہماری نیو ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔